अरशद नदीम का तारीख साज कारनामा, मुसलसल दूसरी बार इस्लामिक सॉलिडारिटी गेम्स में गोल्ड मेडल जीत लिया। जेवलिन थ्रो के फाइनल में 83.05 मीटर लंबी थ्रो करके तलाई तमगे पर मोहर लगा दी। पाकिस्तान के यासिर सुल्तान सिल्वर मेडल जीतने में कामयाब। 76.40 मीटर लंबी थ्रो फेंकी। अरशद नदीम गोल्ड मेडल जीतने पर अल्लाह ताला के शुक्रगुजार, कहा कौम की दुआओं से तमगा जीतने में कामयाब हुआ। भारत के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की फतह का एतराफ, सुपर पावर अमेरिका ने तस्दीक की मोहर लगाई। दुनिया भर में मोदी की रुसवाई। यूएस चाइना इकोनॉमिक एंड सिक्योरिटी कमीशन की तहलका खेज रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान ने भारत के राफेल तैयारे मार गिराए। फ्रांसीसी तैयारे की साख को धचका लगा। इंडोनेशिया ने खरीदारी का मंसूबा ही खत्म कर दिया। पाकिस्तान की शानदार फतह ने चीनी हथियारों को नुमाया किया। चीन का दिफाई निज़ाम, PL-15 मिसाइल और J-10C तैयारे मैदान जंग में आजमाइश पर खड़े उतरे। चीन ने पाकिस्तान को 5th जनरेशन J-35 तैयारों और जदीद तरीन रेडार की भी पेशकश कर दी। मोदी का फोन आया, कहा जंग रोकने के लिए तैयार हैं। मैंने कहा बहुत शुक्रिया, आओ फिर मुआहिदा कर लेते हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं एटमी कुव्वतों की जंग रुकवा कर करोड़ों लोगों की जान बचाई। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने मेरा शुक्रिया अदा किया, अब सिर्फ यूक्रेन जंग रह गई है। गजा में सीज फायर के बाद तारीखी अमन मुआहिदा करवाया। अमन बोर्ड में बहुत सी रियासतों के सरबराह शामिल होंगे। सऊदी अरब की दरखास्त पर सूडान जंग के खात्मे के लिए मदद करने को तैयार हूँ, वहाँ बहुत जुल्म हो रहा है। सूडान दुनिया की सबसे ज्यादा गैर महफूज जगह बन चुकी है। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान बोले, अमेरिका के साथ मजबूत इत्तेहाद की बुनियाद रख दी, तिजारती ताउन मजीद बढ़ाएंगे। मुल्क दुश्मनों पर जमीन तंग, खैबर पख्तूनख्वा में फोर्सेस का एक्शन। फितना अल खवारिज के भारतीय स्पॉन्सर्ड 4 दहशतगर्द हलाक। बाजोड़ में ऑपरेशन के दौरान फायरिंग का तबादला, एक खारजी मारा गया। स्पिनवाम, जाकिर खेल और DI खान में भी 3 खवारिज अंजाम को पहुंचे। असलहा और बारूद बरामद। जो हमारे अरकान है तो मेजोरिटी इंशाल्लाह यही हम चाह रहे हैं कि भाई ये हट जाए, कोई अच्छा सा दूसरा CM हमारा पार्टी की तरफ से आ जाए। बिल्कुल हटा रहे हैं इसको, 100% हटा रहे हैं। इसकी कारकर्दगी सही नहीं है, इसको इस वजह से हटा रहे हैं और इन हाउस चेंज लाएंगे। पीपल्स पार्टी का ही रिजल्ट आएगा। बैड गवर्नेंस के इल्जाम ने वज़ीर आला बलूचिस्तान का तख्त हिला डाला। सरफराज बुगटी को हटाने का फैसला। पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी सेक्रेटरी लियाकत लहड़ी ने तस्दीक कर दी। बोले नया चेहरा लाने की कोशिश करेंगे, चाहते हैं ऐसा वज़ीर आला आए जो सूबे के मसाइल हल करे। मुस्लिम लीग नून के सेनेटर दोस्तान डूमकी के मुताबिक मौजूदा हुकूमत ने पार्टी क़यादत और मुख्तदर हलकों को मायूस किया। नून लीग और PP में 2.5 साल की वज़ारत आला का मुआहिदा है। जियालों के अभी 11 माह बाकी है। नया वज़ीर आला पीपल्स पार्टी के अंदर से ही लाया जाएगा। बलूचिस्तान के वज़ीर सेहत बख्त मोहम्मद काकड़ और पीपल्स पार्टी बलूचिस्तान के सदर उमर गुरगेज ने सरफराज बुगटी की तब्दीली की खबरों को मुस्तरद कर दिया। पाकिस्तान में कुछ बड़ा होने वाला है। 23 नवंबर को हरीपुर में वोट तब्दील करने वाले सुबह की रोशनी नहीं देखेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का एबटाबाद में जलसा आम से खिताब, कहा मुंतखब वज़ीर आला को अपने लीडर से मिलने नहीं दिया जा रहा। अब एक ही रास्ता बचता है और हम उसको ज़रूर अपनाएंगे। दीवार से लगाया गया तो हम बब्बर शेर हैं, पंजा भी मारेंगे और शिकार भी करेंगे। जारहाना खिताब पर इलेक्शन कमीशन का नोटिस, आज इजलास बुला लिया। सुहेल आफरीदी के खिलाफ कार्रवाई पर गौर किया जाएगा। तर्जुमान वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट के मुताबिक सुहेल आफरीदी ने किसी को धमकी नहीं दी। ईमानदार अफसरान महफूज, सिर्फ कानून तोड़ने वालों को जवाब देना होगा। 26वीं और 27वीं तरमीम नामंजूर, आइन असल शक्ल में बहाल किया जाए। हुकूमत का वजूद नाकाबिले बर्दाश्त, अवाम और जमहूरियत पर यकीन रखने वाली कुव्वतों को निकलना होगा। अपोजिशन की ललकार, असद कैसर कहते हैं इस्तीफा देने वाले जजेस हीरो, आगे आएं और तहरीक की क़यादत करें। सलमान अकरम राजा का बानी से फैमिली और वकला की मुलाकात न करवाने पर सुप्रीम कोर्ट जाने का ऐलान। जादू टोना नहीं, काम, यही है नून लीग की पहचान। मरियम नवाज का मुखालिफिन पर तंज, कहा कुछ लोग बदतमीजी और मार धाड़, नून लीग अपने काम की वजह से जानी जाती है।
ہمارے علاوہ پنجاب میں کسی نے ایک اینٹ نہیں لگائی. جب جب نواز شریف کو ہٹایا جاتا ہے ملک تنزلی کا شکار ہوتا ہے. لوگ جان گئے ترقی کرنی ہے تو ووٹ نون لیگ کو دینا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب نے راولپنڈی میں الیکٹرک بس پروجیکٹ کا افتتاح کر دیا. خواتین کو ہراساں کرنے کے خلاف نیا قانون لانے کا اعلان. پیسہ دو جان بچاؤ. کراچی میں بھتہ خوروں کی دہشت. ایک اور تاجر کو بھتے کی پرچی مل گئی. ماربل فیکٹری کے مالک سے 10 کروڑ روپے طلب. مقدمہ درج. پولیس کے مطابق گینگز بیرون ملک سے آپریٹ ہو رہے ہیں. وسیع اللہ لاکھو، احمد مکسی، جمیل چھانگا، سمد کاٹھیا واڑی، ارشد پپو، بہادر پی ایم ٹی، ایاز ظاہری اور سکندر سیکو گروپ شامل. زیادہ تر کالز پڑوسی ملک اور خلیجی ممالک سے کی جاتی ہیں. نیو ایم اے جناح روڈ پر گزشتہ روز کار شو روم پر فائرنگ. ملزمان تاحال شکنجے میں نہ آ سکے. تفتیش اسپیشل انویسٹیگیشن یونٹ کو منتقل. کراچی کا لا اینڈ آرڈر خراب ہونا یہ کسی طور بھی پاکستان یہ ڈائریکٹلی جو ہے وہ ایک سیکیورٹی تھریٹ ہے. کراچی جو معاشی ہب ہے اس وقت جرم، سیاست، ریاست اور مافیاؤں کے نرغے کے اندر ہے. ان کا گٹھ جوڑ ہے جس نے کراچی کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے. کراچی میں بھتہ خور قانون کو للکار رہے ہیں. امن و امان کی صورتحال خراب ہے. اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی کا اسمبلی اجلاس میں تحریک لانے کا اعلان. امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر کی گرج برس. کہا کراچی جرم، سیاست اور مافیا کے نرغے میں ہے. تاجر رہنما عتیق میر پھٹ پڑے. کہا بھتے کی پرچیوں کے ساتھ گولیاں بھیجی جا رہی ہیں. ماضی میں ہزاروں لوگ چلے گئے. اس بار کہیں شہر جنگل ہی نہ بن جائے. کراچی کی تاجر ایک مرتبہ پھر بھتہ خوروں کے رحم و کرم پر ہیں. بلٹس پرچی میں لپیٹ کر بھیج رہے ہیں. کال کرنے والے وہ پابند کرتے ہیں کہ اگر اپنے بچوں کی اور اپنی جان و مال کی حفاظت چاہتے ہو تو خاموشی سے بھتہ دو. کراچی کی خواتین کے لیے اچھی خبر. سندھ حکومت نے پہلی بار پنک بسیں چلا دیں. پنجاب اور خیبر پختونخوا بھی ہماری پیروی کریں. سینئر وزیر شرجیل میمن کا مشورہ. ٹرانسپورٹ کے شعبے میں مزید خوشخبریاں دینے کا اعلان. وزیر اعظم سے کراچی کو بسیں دینے کا وعدہ نبھانے کا مطالبہ. صوبوں کی تقسیم نامنظور. زیادہ شوق ہے تو پنجاب میں بنائیں. کراچی سندھ کا اٹوٹ انگ. حکمرانوں نے ہوش کے ناخن نہ لیے تو نیپال، بنگلہ دیش اور سری لنکا کے انقلاب کو بھول جائیں گے. جے یو آئی رہنما راشد سومرو کا مٹیاری میں جلسے سے خطاب. سعودی عرب کی 10 ارب ڈالر سرمایہ کاری کی دلچسپی برقرار. معاشی محاذ پر اب نجی شعبے کو قیادت سنبھالنا ہوگی. وزیر خزانہ کا عرب نیوز کو انٹرویو. بتایا ریکوڈک منصوبے کا فائنینشیل کلوز قریب پہنچ گیا. ایس آئی ایف سی نے 3.5 ارب ڈالر کا قرض کنسورشیم تیار کر لیا. مانسون کی تباہ کاریوں سے بچنا ہے، فوری طور پر ایکشن پلان بنائے. وزیر اعظم کا حکم. نیشنل واٹر کونسل کا اجلاس بلانے کی ہدایت. مصدق ملک کا 200 روز کے اندر ارلی وارننگ سسٹم کو مربوط بنانے کا اعلان. نظام کی پہلی گھنٹی تحصیل اور ضلع کی سطح پر بجے گی. اگلے سال 20 سے 26% زیادہ بارشیں متوقع. چیئرمین این ڈی ایم اے نے خطرے کی گھنٹی بجا دی. سیلاب کے دنوں میں سیاحوں کی آمد و رفت محدود رکھنے کی تجویز. اسرائیل پھر امن تباہ کرنے پر تل گیا. حماس پر حملوں کا الزام لگا کر غزہ پر بارود کی برسات کر دی. خان یونس، الزیتون اور شجاعیہ پر حملوں میں مزید 25 فلسطینی شہید. درجنوں زخمی. مغربی کنارے میں بھی مظلوموں پر زندگی تنگ. مزید 2 گھر مسمار. صہیونی فوج کے دوسرے روز بھی لبنان پر حملے. مزید 2 شہری شہید. ٹرائی سیریز میں ٹائٹل کی دوڑ. آج دوسرے میچ میں سری لنکا اور زمبابوے کا مقابلہ. دونوں ٹیموں کی راولپنڈی میں تیاریاں. افتتاحی میچ میں پاکستان نے زمبابوے کو 5 وکٹ سے شکست دی. اور کامیابیوں کا سفر تمام. چیمپئن بننے کا خواب چکنا چور. اسجد اقبال سنوکر ورلڈ کپ کا فائنل ہار گئے. انگلش کھلاڑی ہاروی نے 5-2 سے کامیابی حاصل کر کے ٹائٹل اپنے نام کر لیا.